जी नाज़रीन आदाब, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा अच्छा रखे, खुश व खुर्रम रखे, तमाम गमों से दूर रखे या परेशानियों से दूर रखे। और ख़ास तौर पर आजकल ये जो बिजली के बिल आ रहे हैं, इनमें तो हम बिजली के बिलों से भी महफूज रखें। अब नाज़रीन आते हैं आज के ब्लॉग की जानिब आ जाते हैं। आज दो उमूर हैं, एक तो पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात है, उसके कुछ पहलू हैं। उसमें एक तो सिंध ताश माहे के हवाले से एक नई और बड़ी खबर है। उसके साथ साथ फिर आसियान रीजनल फोरम के हवाले से भी एक बड़ी खबर है। एक भारतीय दानिश्वर है प्रोफेसर अशोक अशोक स्वाइन, बहुत ही इंडिपेंडेंट और बड़े ही डेमोक्रेटिक किस्म के आदमी हैं। उन्होंने क्या कहा है अजीत डोल के बारे में, और आसियान रीजनल फोरम में भारतीय दहशतगर्दी के हवाले से बात हुई, तो इन दोनों को जोड़कर बात करेंगे। फिर उसके अलावा एक भारतीय प्रॉक्सी, मैं तो यकीन करता हूँ अब, क्योंकि मेरे पास कुछ एविडेंस है, मेरी अपनी किसी और की फराम करदा नहीं, एस्टेब्लिशमेंट की फराम करदा नहीं, मेरी अपने ज़राए की, क्योंकि मुझे 37-38 साल हो गए ये काम करते हुए, और बलोच हकूक़ का मैं खुद बड़ा दाई हूँ, लेकिन तशद्दुद का दाई नहीं हूँ। और ख़ास तौर पर ये जो किसी भी सूबे के लोगों को, ख़ास तौर पर पंजाब के लोगों को शनाख्ती कार्ड देख कर मारा जाता है बलूचिस्तान में, उस पर ना मारक बलोच बोलती है, ना उसका कोई पूरा नेटवर्क बोलता है, ना अख्तर मैंगल बोलते हैं। क्यों नहीं बोलते? क्या ये जुल्म नहीं है? क्या ये गरीब महाजिर जो है, ये जो गरीब पंजाबी मजदूर हैं, या ये जो बेचारे ईरान जाते हैं ज़ायरीन की शक्ल में या अपने काम करने के लिए, क्या ये इन्होंने बलोचों के हुकूक को पर को गसब कर रखा है? ये जवाब देना होगा बलोच क़यादत को, वरना आप यकीन करें कि ज़्यादा अरसा नहीं गुजरेगा। ये जो BLA की हरकतें हैं, ये बलूचिस्तान को खुदा न खास्ता नुकसान नहीं पहुँचाएंगी। बलूचिस्तान महफूज है, पाकिस्तान के साथ ही रहेगा। लेकिन ये सिंध और पंजाब में बलूचों को गैर महफूज कर देगी। ये आप लिख कर रख लीजिए। ये बात बलोच क़यादत के भी समझने की है। ये डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच, ये जब सब इक़्तिदार में होते हैं तो इनको सब हरा हरा दिखाई देता है। वो मैंने आपको पहले भी एक बार सुनाया था कि अकबर मुफ्ती मरहूम जो है वो उन्होंने एक मरतबा ये कहा कि जब वो पोजीशन में थे, उन्होंने ये फरमाया, और हैदराबाद प्रेस क्लब में, उस वक्त मैं हैदराबाद प्रेस क्लब में था, तो उन्होंने ये फरमाया कि जनाब वो बलूचिस्तान में जो है अमरीकी अड्डे हैं। फिर मैं लाहौर आ गया, तो वो लाहौर तशरीफ़ लाए मीट दी प्रेस में, तो मैंने उनसे याद दहानी कराई उनको उनकी उस बात की। तो उन्होंने मुझे कहा, यार तुम यहाँ भी आ गए। और वो पहले मैंने जब सवाल के लिए हाथ खड़ा किया तो उन्होंने पहचान लिया, उनकी याददाश्त बहुत अच्छी थी। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा अब आप वज़ीर आला हैं तो अड्डों के बारे में बताइए। तो उन्होंने कहा, आप मुझे अड्डे दिखाई नहीं देते। तो ये बलोच क़यादत जो है, ये सबका यही आलम है कि जब वो हुकूमत में होते हैं तो उनको कुछ दिखाई नहीं देता। अख्तर मैंगल के अपने इलाके में कितने स्कूल हैं सरकारी जिनमें जानवर बंधे हुए हैं। ज़रा कभी अख्तर मैंगल साहब इस बात का भी जवाब दें, उनकी सारी पार्टी भी जवाब दे। डॉक्टर मालिक ने बड़ी संजीदगी से कोशिशें की, कोई शक नहीं, लेकिन क्या ये बलोच क़यादत का फ़र्ज़ नहीं है कि वो पंजाब और दीगर सूबों के साथ बलोचों की गलत फहमियों को दूर करें? वो उनको बताएं। अब एक ज़माने में, एक तवील अरसे तक वाली हसन बलोच हमारे दोस्त होते थे, नौजवान थे। वो ये कहते हैं कि जनाब वो एक ज़माने में वो कहा करते थे कि जी हमारा मसला है, हमें वसाइल में हिस्सा नहीं मिलता। तो NFC उनके मुताबिक हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों हो गई। अब तो वसाइल में हिस्सा मिलता है। और रही जो मादनी वसाइल हैं उनकी बात, तो वो मादनी वसाइल में इस प्रोविंस का हिस्सा है। प्रोविंस के उस हिस्से में जिसकी ज़मीन पर वो मादनी वसाइल है, उसका भी हिस्सा है। ये एक लंबी बहस है, इस पर बाद में बात करेंगे। तो इस तनाजुर में बात करनी है। और दूसरा, पाकिस्तान का पॉलिटिकल मंजरनामा जो है वो जारी है। तो पहले ज़रा इंडिया के हवाले से बात कर लेते हैं। एक तो नाज़रीन, आज अल जज़ीरा ने भी एक स्टोरी की है, और उससे बहुत सारे पहलू उजागर किए हैं। बुनियादी बात यह है कि सिंध ताश माहे के हवाले से जो फैसला है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का, उसकी तफसीलात कुछ सामने आ गई हैं। एक तो उन्होंने ये कहा है कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने कि माहिदा एकतरफा तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता, और अल जज़ीरा ने मुख्तलिफ कानूनी माहिरीन के साथ बात करके इसी बात को इस्टेब्लिश किया। दूसरा, उन्होंने ये कहा कि ये जो पानी की बंदिश है, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो जंगी इक़दाम तस्वुर होगा। ये तबसरा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का।
اور اس کا بھی جائزہ لیا الجزیرہ نے، اور اس کو بھی اس بات سے بھی ایگری کیا۔ اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ پانی کی بندش پاکستان کی زراعت اور خوراک یعنی فوڈ سیکیورٹی کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ آبزرویشن ہے، اس کا بھی الجزیرہ نے بہت تفصیل سے جائزہ لیا، اور اس بات کا کہ یک طرفہ طور پر معطل نہیں کیا جا سکتا، اس کا بھی انہوں نے باقاعدہ اس چیک کا حوالہ دیا پوری انڈس واٹر ٹریٹی پڑھ کے، اور اس میں ماہرین کے ساتھ بات کی، اور انہوں نے بھارت کے اس استدلال کو، جسے سنتاس مادے نے بھی معطل کیا، بھارت نے یہ تسلیم کیا ہے اپنے جو جواب ہے اس میں، کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں جی وہ معطل تو نہیں ہو سکتا، ختم نہیں ہو سکتا، لیکن ہم ہیلڈ ان ابینس رکھ سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس نے یہ قرار دے دیا کہ یو کین ناٹ ہیلڈ انڈس واٹر ٹریٹی ان ابینس، یعنی آپ اس کو تاکہ نسیاں میں نہیں رکھ سکتے، آپ اس پر عمل نہیں کر سکتے۔ جو الجزیرہ نے کی اپنی آبزرویشن ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو بھارت کے لیے پاکستان کا پانی ڈائیورٹ کرنا مشکل ہوگا، کیونکہ یہ پاکستان کا کی لائف لائن ہے، اور مائٹی انڈس جو ہے وہ متاثر ہوگا، اور اس میں یقینی طور پر یہ جو 3 آبزرویشنز ہیں اس کے بارے میں یہ کہا۔ پھر اس کو جنگی اقدام تو خود تصور کر چکی ہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، تو اس لیے جو ہے وہ یہ بڑا جو ہے وہ ایک مسئلہ ہے، اور الجزیرہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ اس مسئلے پر پاکستان کا جو موقف ہے ایک تو وہ درست ہے، دوسری بات یہ ہے کہ یہ آبی جارحیت ہے، اور پاکستان کے پاس جو ہے اس کے دفاع کا حق جو ہے وہ محفوظ ہے۔ کیسے کھلوانا ہے اس پر ہم پہلے بھی بات کر چکے ہیں، کبھی آگے بھی کریں گے۔ اس درمیان میں ایک تو یہ ہوا، دوسرا یہ ہوا کہ گزشتہ ہفتے کے آغاز میں برکس کانفرنس تھی، بلکہ اسی ہفتے کے آغاز میں برازیل میں، اور مودی صاحب وہاں چھوٹے چھوٹے ملکوں کے ساتھ ایوارڈ بھی دیا، انہوں نے بڑے خوش ہوئے ایوارڈ لے کر۔ برکس میں بھی انہوں نے یہ کوشش کی کہ اعلامیہ میں پہلگام واقعے کو پاکستان کے ساتھ تھوپ دیا جائے، وہاں بھی ناکامی ہوئی ہے۔ پہلگام واقعے کی ضرور مذمت ہوئی، دہشت گردی جہاں بھی ہو مذمت ہونی چاہیے، پاکستان کرتا ہے، پاکستان نے سرکاری طور پر کی، بھارت نے کبھی پاکستان میں دہشت گردی کی مذمت نہیں کی۔ جعفر ایکسپریس واقعے کو گلیمرائز کیا انہوں نے، اور یہ کہا کہ بلوچستان پاکستان سے الگ ہو جائے گا۔ میں اس چینل پہ موجود تھا اور میں نے ان کو سنپ کیا، جنرل بخشی اور کوئی ایک آدھ اور اس لیول کے لوگ تھے، تو میں نے اسے، بلکہ ایک صاحب سے تو میں نے پوچھا کہ میں نے کہا آپ واقعی لیفٹیننٹ جنرل کو ادھر سے ریٹائر ہوئے؟ انہوں نے کہا جی میں ہوا ہوں۔ تو میں کہتے ہیں کیوں؟ میں نے کہا اس لیے کہ آپ جیسی عقل کا آدمی تو ہمارے یہاں کیپٹن سے اوپر نہیں جاتا، یہ نہیں ہو سکتا۔ یہ اس آدمی نے 40 سال جنگ لڑی ہو، یا جنگ بازی کرنے کی کوشش کی ہو، یا فوج میں رہا ہو، وہ اس طرح کی گفتگو نہیں کر سکتا جیسے بھارتی ریٹائرڈ جنرل حضرات کرتے ہیں، کیونکہ وہ بی جے پی کی محبت میں گرفتار ہے۔ بہرحال یہ ابھی جاری تھا کہ یہ اس کے بعد آسیان ریجنل فورم آ گیا، وہاں پاکستان کے ایڈیشنل سیکریٹری ہیں عمران صدیقی صاحب، بہت بار ڈھاکہ میں پاکستان کے سفیر بھی رہے، بڑے زبردست آدمی ہیں، خیرپور کے ہیں۔ بھارت نے وہاں بھی اعلامیہ میں کوشش کی کہ کسی طرح پہلگام کا واقعہ پاکستان پر ڈال دیا جائے۔ انہوں نے حق کے جواب جو ہے نا، رائٹ ٹو ریپلائی اس کو کہتے ہیں، اس کو استعمال کیا، اور انہوں نے خوب سنائی۔ انہوں نے کہا کہ ایک تو انہوں نے بہت واضح طور پر یہ کہا کہ بند کمرے میں ہاتھی کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور آر ایس ایس کی جو ہندو مینٹالٹی ہے، جو انتہا پسند ہندو مینٹالٹی ہے، ہندوستان کے لوگ بہت ہندوؤں کی اکثریت جو ہے وہ، میں جاتا رہا ہوں انڈیا، وہ بڑے زبردست لوگ ہیں، وہ پیسفل لوگ ہیں، وہ امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ۔ انڈیا کی اکثریت جو ہے وہ ایک زمانے میں تھی پاکستان کے ساتھ، اور وہ رہنا چاہتی تھی امن کی، وہ جنگ کی بھی مخالف تھی۔ بعد میں غربت، آپ کو پتہ ہے کہ وہ یہ جو اس طرح کا طبقہ ہے بی جے پی جیسا، تو وہ اٹیک کر لیتا ہے غریب آدمی کو بھارت میں، تو وہ بس غربت کے بارے لوگ اٹیکٹ ہوئے تو اس لیے وہ جیت جاتے ہیں۔ لیکن بھارت میں ایک پاکستان مخالف جذبات عام عوام میں اس طرح نہیں ہے جیسے بھارت ابھارنے کی کوشش کرتا ہے، تو لیکن آر ایس ایس کی مینٹیلٹی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں بس، باقی کسی کو جینے کا حق نہیں ہے، مسلمانوں کو تو بالکل جینے کا حق نہیں ہے۔ تو انہوں نے یہ کہا عمران صدیقی نے کہ یہ بہت خطرناک بات ہے، آر ایس ایس پر دنیا کو توجہ دینا ہوگی، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ آر ایس ایس کی جنونیت ہی ہے کہ امریکہ میں اور کینیڈا میں بھی بھارت نے قتل و غارت کرائی ہے، امریکہ میں تو کیس بھی چل رہا ہے، اور کینیڈین پارلیمنٹ کہہ چکی ہے، اور 5 آئیز کی رپورٹ موجود ہے بھارت کے خلاف۔ تو انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کون کرواتا ہے، یہ بہتر بھارتی بھی بہتر جانتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس دنیا بھی جانتی ہے، ہمارے پاس کلبھوشن یادیو بھارتی دہشت گردی کا ہی ثبوت ہے، بھارت آ کر اس کو ڈینائی کرے۔ تو
उसके बाद जो है वो भारत को मुंह की खाना पड़ी। अब इसमें एक डेवलपमेंट और भी है नाज़रीन। वो डेवलपमेंट ये है कि प्रोफेसर अशोक स्वाइन हैं, भारत में बहुत डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स और ह्यूमन राइट्स प्रिंसिपल्स को के हामी है, अपहोल्ड रखते हैं उनको, अपहोल्ड रखते हैं उनको। उन्होंने अजीत डोवल के बारे में ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि अजीत डोवल जैसे मतलब लोग जो हैं इनका इस मुल्क से में क्या है। उन्होंने कहा कि अजीत डोवल का एक बेटा बरतानवी शहरी है, एक बेटा अमरीकी शहरी है, तो आप जो है यहाँ पर खित्ते में दहशतगर्दी फैलाते फिरते हैं और पड़ोसियों के साथ हमारे ताल्लुकात ख़राब करते, ये प्रॉब्लम है। अजीत डोवल को रिटायर हुए हुए लंबा अरसा हो गया, लेकिन वो भी सीट से चिमटे हुए। दौलत किसको अच्छी नहीं लगती। आज भी भारत का सारा भारत सरापा एहतजाज है। भारत की लेबर जो है वो मोदी सरकार जो है वो कर रही है, सर्विसेज प्राइवेटाइज कर रही है अंबानी और अडानी को फ़ायदा पहुंचाने के लिए, और लेबर उसके खिलाफ सरापा एहतजाज है। तो ये तो आपके अपना आलम है कि आपका सारा मुल्क आपके खिलाफ सरापा एहतजाज है और आप जो है वो माल बनाने के चक्कर में लगे हुए हैं। यही अजीत डोवल टाइप के लोग भी करते हैं। वो कहते हैं पाकिस्तान में यूँ दहशतगर्दी चाहिए, उनकी कई तकरीरें मौजूद हैं। अब ये समझ में आता है उसको, अजीत डोवल के तनाजुर में, उसकी गुफ्तगू के तनाजुर में, प्रोफेसर अशोक स्वाइन के उसके तनाजुर में अगर हम देखें तो जाफर एक्सप्रेस का जो वाक़या हुआ था उसमें जो जिस तरह भारत ने उसको ग्लैमराइज करने की कोशिश की, लेकिन उसमें एक और बात भी हुई। जब पाकिस्तान ने ऑपरेशन किया, भारतीय जनरल तो ये कह रहे थे कि जनाब 4 घंटे में पाकिस्तान सरेंडर कर जाएगा। मैंने उनको इंडियन चैनल पे ये वार्न भी किया और उनके चैलेंज भी किया। मैंने कहा 36 से 40 घंटे में ये ऑपरेशन ख़त्म हो जाएगा, और 36वें घंटे पर वो ऑपरेशन मुकम्मल हो गया। क्योंकि बतौर डिफेंस रिपोर्टर हम जानते हैं कि डायनेमिक्स क्या होती हैं और जो सिक्योरिटी ऑपरेशन होते हैं इस तरह के वो कैसे चलते हैं, और ह्यूमन बॉडी कब तक जो है वो सरवाइव कर सकती है, जो तादाद में कम लोगों, अफवाज का मुकाबला चंद लोग नहीं कर सकते। बहरहाल उसमें उसी कहानी में अब एक और नई कहानी भी आई। अख्तर महंगल साहब भी हैं और बारंग बलोच साहबा हैं। बारंग बलोच इस्लामाबाद आई। मैं इस बात पर उनको मुनासिब, उनकी बात को मुनासिब समझता हूँ कि वो रियासत पाकिस्तान पर अगर यकीन रखती हैं तो फिर अब वो नहीं कर रही। वो उस प्रोपेगेंडा का शिकार लगती हैं, और वो ऐसा लगता है कि रियासत पाकिस्तान पर यकीन की जो उनकी बात थी वो भी एक हॉक्स कॉल थी, क्योंकि अब उनके लोग जो है वो मुसलसल कर रहे हैं। एक इशू है मिसिंग पर्सनस का। मिसिंग पर्सन का बहुत बड़ा इशू है, एक आदमी भी नहीं होना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान जैसी मसाइल का शिकार रियासतें जो हैं उनमें ये होना करना पड़ता है। इसलिए ज़रूरी है कि एक जानिब से भारत हमारे यहाँ साजिशें करता है पहले दिन से, फिर भारत अफ़गानिस्तान में अपने एजेंट उसने पैदा कर रखे हैं, अफ़गान तालिबान पाकिस्तान को ब्लैकमेल कर रहे हैं, फिर तहरीक तालिबान पाकिस्तान है उसको भी भारत की मदद हासिल है। तो इस तनाजुर में कुछ लोग जो मशकूक होते हैं उनको उठाकर उनसे तहकीकात करना, ये दुनिया भर में इदारों का होता है। अमेरिका के पास दुनिया में सबसे ज़्यादा मिसिंग पर्सन की तादाद अमेरिका के पास है, भारत में पाकिस्तान से ज़्यादा है। हालांकि भारत को इस तरह का कोई इशू नहीं है, पाकिस्तान से ज़्यादा है वहाँ। तो बहरहाल एक साहब थे हारून बलोच, नौजवान थे, ये तस्वीर भी थंबनेल पर लगी हुई है, देख लें। वो उसका बड़ा प्रोपेगेंडा किया जा रहा था। परसों सुराब में BLA ने अटैक किया और वो जिसमें 9 लोग मारे गए, उसके जवाब में एक सिक्योरिटी कैंप पर भी हमला किया। उस सिक्योरिटी कैंप पर हमले में का जवाब दिया सिक्योरिटी फोर्सेस ने। उसमें कुछ बलोच दहशतगर्द 12 या 13 के करीब कहते हैं मारे गए। उसकी तफसीलात अभी आना बाकी हैं। उसमें वो नौजवान मारा गया हारून बलोच। उसका बारंग बलोच के अकाउंट से मुसलसल ये कहा जा रहा था कि जी ये मिसिंग पर्सन में शामिल है, तो बस वो मारा गया। और मिसिंग पर्सनस के में शामिल एक और आदमी, इससे पहले भी कई वाक़यात हो चुके हैं। बारंग यहाँ बैठी हुई थी इस्लामाबाद में उस पर हड़ताल पर, ये धरने पर, और ईरान में जो पाकिस्तान ने अटैक किया था सिस्तान बलूचिस्तान में BLA के कैंप पर, उसमें भी 2 लोग मारे गए थे जिनका नाम मिसिंग पर्सन में था। गवादर में, जाफर एक्सप्रेस में और जगहों पर भी मारे गए। तो ये इनके केस को कमज़ोर करेगा। इनको BLA से सवाल करना चाहिए, क्योंकि एक बयानिया बनाया जाता है रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़। कुछ लोग हैं मिसिंग, इसमें कोई शक नहीं। उन जिस अदारे के पास हैं, पुलिस के पास भी हो सकते हैं, वो CTD के पास हो सकते हैं, वो स्पेशल ब्रांच के पास हो सकते हैं, वो CIA के पास हो सकते हैं, वो हसास अदारों के पास भी हो सकते हैं। वो पता होता है घर वालों को,
ایسا نہیں ہے کہ بالکل مسنگ کر دیتے ہیں، وہ بالکل پتہ ہوتا ہے. اور کئی لوگ ایسے ہیں جو 32 سے 36 گھنٹے میں تحقیقات کے بعد سامنے بھی آ جاتے ہیں. اور کئی لوگوں نے تب اپنے ہتھیار بھی پھینکے ہیں، سرفراز بنگل رئی اور اس طرح کے لوگوں نے تو ہتھیار پھینکے بھی ہیں. تو بہرحال اب یہ بیانیہ جو ہے وہ بلوچ کاز کے لیے ہی نقصان دہ ہے، ہمارے آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہے. یہ سمجھنا ہوگا ان کو اور انسانیت کی راہ اختیار کرنا ہوگی. اگر ان کی شکایت ہے تو مذاکرات کی بیس پر آنا ہوگا، ورنہ 1 سال 1.5 سال کا وقفہ میں دیکھ رہا ہوں کہ بی ایل اے کے وجود کا ہے، بس اس کے بعد یہ ختم باشد اس کو سمجھیں. اب ناظرین آتے ذرا پاکستان کے سیاسی منظرنامے کی جانب. آج علی امین گنڈا پور صاحب لاہور گئے، بڑے تمطراق کے ساتھ ہوئے، پورا قافلہ لے گئے، بیرسٹر گوہر علی محمد خان اور پتہ نہیں کون کون ان کے ساتھ گیا ہے. ایک تو اس میں یہ حماد اظہر کے دوست ہیں تو حماد اظہر صاحب کی واپسی چاہتے ہیں. مجھے تو حماد اظہر صاحب اچھے لگتے ہیں، لیکن عالیہ حمزہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ بھی ہے، وہ ان کی جو کیمپین ہے لاہور میں پنجاب میں وہ دکھائی دیتی ہے پولیٹیکل کیمپین، وہ عمران خان کی رہائی کے لیے چلا رہی ہیں. ان کے علم میں نہیں تھی، حالانکہ وہ چیف آف ادر پنجاب ہے، ان کے علم میں ہونا چاہیے تھا. پھر یہ لاہور میں داخل ہوئے تو سیدھے رائے ونڈ میں چلے گئے. تاثر یہ دیا کہ شاید مریم نواز کی رہائش گاہ یا نواز شریف کی رہائش گاہ کا گھیراؤ کرنا ہے، لیکن پتہ چلا وہ تو وہاں آفریدی برادران کا جو فارم ہاؤس ہے، جاوید آفریدی ہے، مرزا آفریدی ہے، ان میں سے کسی ایک کو ٹکٹ دیا ہے. تو وہ تو وہاں رات گزارے گئے، پریس کانفرنس بھی وہیں ہوگی. اتنا یہ ہے کہ ورکرز کو کوئی کال نہیں دی جائے گی، کیونکہ علی امین گنڈا پور نے جانے سے پہلے باقاعدہ اجازت لی تھی اپنے دوستوں سے. تو اچھے بچے بن کر گئے ہیں، سارے اچھے بچے بن کر واپس آئیں گے، کوئی احتجاج کی کال نہیں ہوگی. یہ ایک تو خبر تھی بڑی امپورٹنٹ، تو میں نے کہا آپ کو پیش کریں. اب اس کے ساتھ ساتھ سینٹ کا الیکشن سر پر آ گیا ہے، غالباً 21 جولائی کو پولنگ ہونی ہے. اس میں گزشتہ روز مولانا فضل الرحمان سے ایک تو فیصل کریم کنڈی گورنر جو ہے خیبر پختونخوا کے، ان کی یا منسٹر انکلیو میں مسجد میں ملاقات ہوئی، 40 منٹ کی ملاقات علیحدگی میں جاری رہی. پھر خورشید شاہ صاحب اور لوگ ملے تھے مولانا فضل الرحمان سے، پیپلز پارٹی کا ڈیلیگیشن تھا. روبینہ خالد کی سیٹ کے لیے پیپلز پارٹی نے درخواست کی. وہ اپوزیشن اب یہ چاہتی ہے کہ یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جائے، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کسی بھی صورت طلب محمود پر تیار نہیں ہوں گے. لیکن وہ بھی پیپل پارٹی کی یہ کوشش ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو جائے، کہیں مولانا ایڈجسٹ ہو جائے، کہیں نون لیگ ہو جائے، کیونکہ ٹیکنوکریٹ کی نشست مولانا کے پاس ہے. مولانا کی جو ٹیکنوکریٹ کے امیدوار ہیں وہ کہتے ہیں کہ کمزور ترین ہے. تاہم ابھی یہ فیصلہ ہونا باقی ہے کہ کیا ہوگا. پیپلز پارٹی کو روبینہ خالد میں دلچسپی ہے کیونکہ وہ خواتین کی نشست پر ہیں. تو اب دیکھتے ہیں اس میں کیا ہوگا. لیکن ایک خبر اس میں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کے نتائج پر منحصر ہے، معاف کیجیے گا، سینٹ کے نتائج پر تحریک عدم اعتماد منحصر ہے. اگر تو سینٹ کے نتائج وہ آگے جو اپوزیشن دیکھ رہی چاہتی ہے تو پھر علی امین گنڈا پور کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا سوچا جائے گا، ورنہ نہیں. مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ.